बस एक अंडा लेकर ये अमल कर लो। अंडा टूटते साथ ही घर में आई हर किस्म की रिज्क की तंगी का खात्मा हो जाएगा। आपके घर में दौलत, पैसा और रिज्क बोरियां भर भर कर आने लगेगा। घर से हर किस्म की बेबरकती खत्म हो जाएगी। घर में हर तरफ बरकत ही बरकत होगी। आप पर या आपके घर वालों पर हुई बंदिश का खात्मा हो जाएगा। जितने भी कामों में रुकावटें आती थीं, वो तमाम रुकावटें खत्म हो जाएंगी। आपके तमाम रुके काम बनने लगेंगे। प्यारे बहन भाइयों, अंडे का ये अमल 100% मुस्तनद है और सदियों से लोग घर में आए रिज़्क की तंगी, बंदिश और रुकावटों को दूर करने के लिए एक अंडे के इस अमल को करते आ रहे हैं। फिर चाहे आप दौलतमंद बनना चाहते हैं या कामयाब होना चाहते हैं, जिंदगी में एक बार इस अमल को जरूर कर लें। ये अमल आपने करना कैसे है, इस पर बात करने से पहले इस्लामी बात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकॉन को दबा दें और इस वीडियो को लाइक भी कर दें। प्यारे बहन भाइयों, एक अंडे का ये अमल हर मुश्किल और परेशानी को दूर करने की ताकत रखता है। इसलिए ऐसे तमाम बहन भाई जो किसी न किसी वजह से या मसले के चलते इस वक्त बहुत ज्यादा परेशान हैं, जैसे कि आपका कारोबार नहीं जा रहा, पहले जो दुकान लाखों में कमाया करती थी अब वो मुश्किल से अपने खर्चे तक नहीं निकाल पा रही। इसी तरह ऐसे बहन भाई जिनके रिश्ते नहीं हो पा रहे, रिश्ते वाले आते हैं लेकिन कोई ना कोई वजह बताकर जवाब हो जाता है, उनका रिश्ता पक्का नहीं हो पाता। इसी तरह ऐसे बहन भाई जो ये कहते नजर आते हैं कि हम मेहनत करते हैं, तमाम चीजों का जायजा लेकर किसी काम को शुरू करते हैं, काम होने वाला ही होता है कि कोई ना कोई मसला या रुकावट पैदा हो जाती है जिस वजह से हमारा बना बनाया काम बिगड़ जाता है। यानी उनके काम में, उनके कारोबार में या जो कुछ वो करते हैं कोई ना कोई रुकावट आ जाती है। ऐसे बहन भाई भी एक अंडे के इस अमल को जरूर कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपका हर मकसद ऐसे पूरा होने लगेगा जैसे पूरा होने का हक बनता है। इसी तरह ऐसे बहन भाई जो ये कहते नजर आते हैं कि उनके घर में रिज्क नहीं आती, दौलत नहीं आती, ऐसा लगता है कि रिज्क और दौलत उनके घर का रास्ता भूल चुकी है और बेबरकती और नहूसियत ने उनके घर में डेरे डाल लिए हैं, ऐसे बहन भाई भी एक अंडे के इस अमल से भरपूर फायदा हासिल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अगर आप एक अंडे का ये अमल कर लेंगे तो कामयाबी और कामरानी आपका मुकद्दर बन जाएगी। आप जो काम करेंगे, जिस चीज में हाथ डालेंगे, कामयाबी आपका नसीब बन चुकी होगी। हर काम में आपको कामयाबी होने लगेगी। कहने का मकसद ये कि अगर मिट्टी में हाथ डाल लेंगे तो मिट्टी भी सोना बन जाएगी। प्यारे बहन भाइयों, इस अमल को करने के लिए बस आपको एक अंडे की जरूरत है, वही अंडा जो कि हर घर के किचन में मौजूद ही होता है। ज्यादातर लोग अंडे को नाश्ते में इस्तेमाल करते हैं। अंडा जहां बहुत बेहतरीन और मुकम्मल ग़िज़ा है, वहां ये आपको हेल्दी रखने में भी बहुत ज्यादा मदद करता है। लेकिन अंडे के अंदर एक खसूसियत ये भी पाई जाती है कि अंडा किसी पर भी आई बलाओं, हासद की हसद, बुरे असरात, जादू टूने और बंदिश को अपने अंदर समा सकता है। अंडा किसी पर भी आई मुसीबतों और बलाओं को अपने अंदर बंद कर कर यानी अपने अंदर कैद कर कर उस शख्स को मुसीबतों, परेशानी और बलाओं से पाक करने की भी ताकत रखता है। प्यारे बहन भाइयों, हासद की हसद बेहद खतरनाक होती है और हमारी तमाम खुशियों और कामयाबियों को खा जाती है। और अफसोस की बात यह है कि ज्यादातर हसद करने वाले, हमसे जलने वाले कोई और नहीं, हमारे दुश्मन नहीं बल्कि हमारे बेहद करीबी लोग ही होते हैं। जब हमारे करीबी रिश्तेदार हमें कामयाब होता देखते हैं, वो देखते हैं ये शख्स तो कल साइकिल पर था, आज इसके पास गाड़ी कैसे आ गई, ये शख्स तो कल किराए के घर में रहा करता था, आज इसने अपना घर कैसे ले लिया, तो वो हमसे हसद करने लगते हैं और उनकी यही हसद हमारी तबाही और बर्बादी की वजह बन जाती है। ना सिर्फ हासद की हसद और नजर बद बेहद खतरनाक होती है, बल्कि रिश्तेदार हमसे जलकर हम पर जादू टूने और अमलियात भी करवाते रहते हैं, जिस वजह से हमारी कामयाबियां आहिस्ता आहिस्ता नाकामियों और बर्बादियों में तब्दील होने लगती हैं। और वही दुकान जो कल लाखों कमाया करती थी, आज मुश्किल से अपने खर्चे भी पूरे नहीं कर पा रही होती। इसलिए प्यारे बहन भाइयों, अगर आप भी रिज़्क की तंगी से परेशान हैं या आपके बनते काम बिगड़ जाते हैं या आपके हर काम में रुकावट आ जाती है, तो जिंदगी में एक बार अंडे के इस अमल को जरूर कर लें। चलें फिर देख लेते हैं कि आपने एक अंडे के इस अमल को कैसे करना है। लेकिन इससे पहले कि अमल के बारे में बात करें, इस वीडियो को लाइक कर दें। ये आपका प्यार होता है, मोहब्बत होती है, इससे बहुत ज्यादा हौसला अफजाई होती है। तो एक अंडे के अमल को आप किसी भी दिन कर सकते हैं और किसी भी वक्त इस अमल को किया जा सकता है। अमल को करने के लिए बस आपने एक अदद अंडा ले लेना है और उस अंडे को लेकर आपने अपने सामने रख लेना है। अब आपने सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़
پڑھنی ہے اور اس کے بعد ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 7 بار سورہ فلق پڑھ لینی ہے۔ سورہ فلق اس وقت آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے۔ سورہ فلق بے حد چھوٹی سورہ ہے۔ جب آپ 7 بار سورہ فلق پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے 7 بار ہی سورہ ناس پڑھ لینی ہے۔ سورہ ناس بھی قرآن پاک کی بے حد چھوٹی سورہ ہے اور یہ سورہ بھی آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے۔ سورہ فلق اور سورہ ناس کا پڑھنا آپ کو حاسد کی حسد، جادو ٹونے اور ہر قسم کے شر سے بچاتا ہے، پھر چاہے وہ شر جنات کی جانب سے ہو یا انسانوں کی جانب سے۔ تو جب آپ 7 بار سورہ ناس اور 7 بار سورہ فلق پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے 7 بار ہی سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ پیارے بہن بھائیو، سورہ کوثر بھی قرآن پاک کی بے حد چھوٹی سورہ ہے، بلکہ یہ یعنی سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورہ ہے لیکن سب سے طاقتور بھی ہے۔ تو آخر میں آپ نے 7 بار سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ جب آپ 7 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے آخر میں پھر سے ایک بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اب آپ نے اپنے سامنے جو انڈا رکھا ہوا ہے اس انڈے کو اٹھانا ہے۔ اب اگر آپ کو شک ہے کہ کسی نے آپ پر کچھ کروایا ہوا ہے یا آپ کسی کی حسد کے چلتے زندگی میں کامیاب نہیں ہو پا رہے یا آپ پر کسی قسم کا جادو ٹونا ہے، یعنی آپ کو شک ہے کہ کسی نے آپ پر کچھ کروایا ہوا ہے، تو آپ نے یہ انڈا پکڑنا ہے اور 7 بار اپنے سر سے وار لینا ہے۔ انڈے کو آپ نے سیدھے ہاتھ سے پکڑنا ہے اور سیدھے ہاتھ سے گھڑی کے رخ گما کر 7 بار اپنے سر سے انڈے کو وار لینا ہے۔ لیکن اگر آپ کو شک ہے کہ کسی نے آپ کے گھر پر کچھ کروایا ہوا ہے تو آپ نے انڈے کو پکڑنا ہے اور گھر کے 7 چکر لگا لینے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کو شک ہے کہ کسی نے آپ کی دکان یا کاروبار کی جگہ پر کچھ کروایا ہوا ہے تو آپ نے اس انڈے کو پکڑنا ہے اور اپنی دکان یا کاروبار کی جگہ کے 7 چکر لگوا لینے ہیں۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ کہ اگر آپ کو شک ہے کہ کسی نے آپ پر کچھ کروایا ہے تو آپ نے انڈے کو 7 بار اپنے سے وار لینا ہے، یا اگر آپ کو شک ہے کہ کسی نے آپ کے گھر یا دکان پر کچھ کروایا ہے تو آپ نے انڈے کو پکڑ کر دکان یا گھر کے 7 چکر لگوا لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس انڈے کو صدقہ کر دینا ہے۔ انڈے کو صدقہ کرتے وقت آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے انڈے کو کچا ہی کسی کو دینا ہے، یعنی انڈے کو پکا کر کسی کو نہیں دینا۔ یعنی آپ نے انڈا پکڑنا ہے اور کسی ضرورت مند مانگنے والے یا کسی بھی ایسے شخص کو جو کہ انڈا لینے کو آپ سے تیار ہو، آپ نے یہ انڈا اسے دے دینا ہے۔ انڈے کو دے لینے کے بعد آپ نے دوبارہ مڑ کر نہیں دیکھنا اور سیدھا چل کر آپ نے اپنے گھر آ جانا ہے، کیونکہ اگر آپ انڈے کو مڑ کر دیکھیں گے تو انڈا جو اپنے ساتھ مصیبتیں اور بلائیں لے کر گیا ہوا ہے وہ واپس آپ کے ساتھ آ بھی سکتی ہیں۔ اس لیے انڈا جیسے ہی آپ نے مانگنے والے کے ہاتھ یا ضرورت مند کے ہاتھ میں پکڑانا ہے، اس کے بعد مڑنا ہے اور سیدھا اپنے گھر آ جانا ہے۔ پیارے بہن بھائیو، ایک انڈے کا یہ عمل کرنے میں بے حد آسان ہے اور اس عمل کو کرنے میں نہ تو آپ کے زیادہ پیسے لگتے ہیں، ظاہری بات ہے ایک انڈا بہت کم پیسوں میں آ جاتا ہے، اور نہ ہی زیادہ آپ کا وقت لگتا ہے، لیکن یقین ماننے ایک انڈے کا یہ عمل آپ کی زندگی اور تقدیر کو بدل کر رکھ دے گا۔ آپ کے سامنے جتنی بھی مصیبتیں اور پریشانیاں ہیں، انشاءاللہ تعالی انڈے کے اس عمل کو کر لینے کے بعد وہ تمام پریشانیاں، مصیبتیں اور حسد کی وجہ سے جو آپ کے سامنے رکاوٹیں آ رہی تھیں، وہ یہ انڈا اپنے ساتھ لے جائے گا اور اس کے بعد صرف آپ کی زندگی میں کامیابی اور کامرانی رہ جائے گی اور تمام رکاوٹیں آپ کے راستے سے دور ہو چکی ہوں گی۔ پھر آپ کا کاروبار بھی عروج پر چلے جائے گا، دکان دوبارہ سے لاکھوں کروڑوں میں کمانے لگے گی۔ اگر آپ کا رشتہ نہیں ہو رہا تھا تو آپ کا رشتہ بھی ہو جائے گا اور انشاءاللہ تعالی آپ کا رشتہ وہاں ہوگا جہاں آپ چاہتے ہوں گے، یا آپ کو ویسا ہی رشتہ ملے گا جیسا آپ نے خواہش کی ہوگی۔ اسی طرح آپ کے تمام مقصد ایک ایک کر پورے ہونے لگیں گے۔ آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ میرے وہ کام جو بننے کا نام نہیں لے رہے تھے کیسے دنوں میں اور گھنٹوں میں بننا شروع ہو گئے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی قسمت کے بند تالے کھل جائیں گے اور جھولیاں اٹھا اٹھا کے مجھے دعائیں دینے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹس میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ویڈیوز کے لیے اسلامی بات یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں اور آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کر لیجئے گا۔ جزاک اللہ۔